अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, और बरकत आपसे मुखातिब एक खबर है, बहुत बड़ी खबर है। उस खबर ने दुनिया में सबको हिला कर रख दिया और पाकिस्तान में शीशे तोड़े जा रहे हैं। ये खबर आपके सामने रखते हैं। ये बुनियादी तौर पर रात को आई थी, लेकिन मैं वीडियो इसलिए नहीं कर सका। मैं चाह रहा था कि जो इसकी ऑथेंटिसिटी है थोड़ी सी डेवलप हो जाए। ये क्यों इंतजार किया वो भी आपको बताते हैं। खबर ये है कि अडयाला जेल के अंदर जो रियासत पाकिस्तान, जो एक एटमी स्टेट है, न्यूक्लियर स्टेट है, और जिसके अंदर 25 करोड़ रोटी खाने वाले, सोचने समझने वाले, बच्चे पैदा करवाने वाले 25 करोड़ आबादी बसती है, वो रियासत ये कह रही है कि अडयाला जेल के अंदर जिस बंदे के ऊपर हमने 200 प्लस 200 प्लस मुकदमात कर रखे हैं और 600 एंड काउंटिंग, 600 प्लस डेज जो अडयाला जेल के अंदर गुजार चुका है, एंड काउंटिंग, और ये टाइम चला जा रहा है। मेरी रियासत जो मुझे बता रही है कि ये बंदा खूनखार है, ये फसादी है, ये फितना है, ये ना सिर्फ पाकिस्तान को, इस खित्ते को और पूरी दुनिया को जला देगा। ये खतरनाक तरीन, ये बंदा बाहर आ ही नहीं सकता, दीवारें और ऊंची कर दें, तुम खुद भी इसके खिलाफ बोलो, लिहाजा ये खतरनाक तरीन बंदा है। ये मेरी रियासत मुझे और आपको बकायदा से बता रही है। उस शख्स को, इमरान अहमद खान नियाज़ी को, दुनिया के सबसे ज्यादा रेप्यूटेड, दुनिया के सबसे बड़े अवार्ड, मोस्ट प्रेस्टिजियस अवार्ड, नोबेल पीस प्राइज, अमन का सफीर, अमन का सफीर, जो दुनिया में अमन की बातचीत करता है, उसके लिए नॉमिनेट किया गया है अमन के सफीर के तौर पर। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इस मुल्क ने, अपने इस शख्स ने अपने मुल्क के अंदर डेमोक्रेसी, जमहूरियत यानी मेरा और आपका हक, और ह्यूमन राइट्स, उसके लिए सबसे बड़ी और खौफनाक जंग लड़ी है। और मेरी रियासत मुझे बता रही है फितना है, ये फसाद। अब मैं समझाता हूं, इस खबर को थोड़ी देर के लिए इधर रखें, इसका इंपैक्ट क्या है उसके ऊपर बातचीत करते हैं। लेकिन मैंने इसके ऊपर वीडियो रात को क्यों नहीं की, उसकी बुनियादी वजह यह है कि इंसान अपनी मेमोरी से सोचता है। आप खुद को रिकॉल करें अपनी मेमोरी को कि हमने अभी तक क्या देखा। हमने देखा, अपनी अपनी आंखों से खुद देखा है कि हमारा वज़ीर आज़म अमेरिका जाता है, एयरपोर्ट पर उसे रोका जाता है, शाहिद खकान अब्बासी साहब को पतलून उतरवाई जाती है और पीली चड्डी हमने शाहिद खकान अब्बासी साहब की देखी है। वो मुझे डायलॉग याद आ रहा है गोलमाल फिल्म का, वो कहता बचपन में देखा था, लॉलीपॉप खाता था, छोटी चड्डी पहनता था, बड़ी शरारत करता था। तो खकान अब्बासी साहब की चड्डी वहां पर हमने देखी है। लेकिन ये गोलमाल से फिल्म का डायलॉग नहीं है, बल्कि यहां पर भी है। फिर हमने अपने दूसरे वज़ीर आज़म को देखा, वो अंब लेकर तुर्की जाता है और तुर्की के सदर के सामने खड़े होकर कहता है कि 5 किलो अंब ਤੁਹਾਡੇ वास्ते ने, 5 किलो हम ਤੁਹਾਡੀ बुढ़ी ने वास्ते ने, लिहाजा बराए मेहरबानी। पता नहीं वज़ीर आज़म साहब को क्यों लगा कि अंब खाते हुए आपस में लड़ जाएंगे, आपस में लड़ पड़ेंगे। फिर हमने दूसरे वज़ीर आज़म को देखा, उसने एंटोनियो गुटारेस को, यूएन के जो सरबराह हैं, उन्हें यहां से पकड़ लिया और उसने बड़ी मुश्किल से अपना बाजू छुड़ाया, उसने अपनी पसलियां छुड़ाई और उसके बाद उसने कहा समथिंग इज रॉन्ग विद दिस गाय, इसके साथ कोई ना कोई मसला है, ये पकड़ता है और ये बड़ी बुरी तरह पकड़ता है। फिर हमने एक और वज़ीर आज़म साहब को पसलियों में हाथ दे देता। फिर हमने अपने वज़ीर आज़म साहब को देखा, पर्चियां जेब में डेला, जिस तरह मैं नकल करता था ना स्कूल में, और हम बूटी बोलते थे उसे, वो बूटियां निकालकर हाथ में रखकर पढ़कर बता रहा है मैं क्या बातचीत करने हूं, क्या गुफ्तगू करने आया हूं। तो एक तरफ तो हमारी मेमोरी ये है, हमने सब कुछ ये कुछ देखा है, लेकिन दूसरी तरफ इमरान अहमद खान नियाज़ी जो अडयाला जेल के अंदर बंद है, उसे दुनिया के सबसे बड़े अवार्ड के लिए बुलाया जा रहा है। और वहां पर क्या कहा जा रहा है, इमरान अहमद खान नियाज़ी फ्रॉम पाकिस्तान। कौन सा पाकिस्तान? मेरा और आपका मुल्क, मेरा और आपका मुल्क। यानी ये सरप्राइजिंग था। ये सरप्राइजिंग इसलिए था कि मैं पिछले हफ्ते रिपोर्ट कर करके मेरा गला बैठ गया है कि हमें दहशतगर्द मुल्क डिक्लेयर कर दिया गया है। हम दुनिया की 10 बदतरीन डेमोक्रेसीज के अंदर शामिल होते हैं। मैंने खुद आपको बताया और मैं खुद परेशान हूं इस चीज से कि हम अमेरिका नहीं जा सकते, हमें यूरोप हमारे वीजे बैन कर रहा है। हमें ये शेख जो कल तक ऊंट चराते थे, ये शेख हमें वीजे नहीं दे रहे। हमें सऊदी अरब वीजे नहीं देता। हमें सऊदी अरब ने बुलाकर कहा कि तुम्हारे भीख मंगे यहां पर आते हैं। उस मुल्क के बारे में बातचीत कर रही है कि उस मुल्क के अंदर एक ऐसा शख्स मौजूद है, एक ऐसी पर्सनैलिटी मौजूद है जिसे दुनिया में अमन का सफीर समझा जाता है। ये मोस्ट, दुनिया का सबसे बड़ा अवार्ड इस बंदे को दिया जाए, लेकिन वो बंदा हमने जेल के अंदर बंद किया हुआ, हमने ठीक किया हुआ। असल में ना हमने ठीक किया, हम ना बड़े बेईमान किस्म के लोग हैं, हम फ्रॉडी हैं। मेरे ख्याल में ना हम सबको पहले शीशे में मुंह देखना चाहिए, फिर शीशा तोड़ना चाहिए। हमारे बड़ों को भी यही करना चाहिए। मुल्क में जितने शीशे हैं सारे तोड़ दो, सारे तोड़ दो। हम इसके लायक ही नहीं थे। ये जनाब किधर, हम ठगों के बीच में, हम चिंधी चोरों के बीच में आकर बैठ गया है। हम किधर, दुनिया किधर। हम तो जनाब अमेरिका को बंदा दहशतगर्द पकड़ कर दे सकते हैं, हम दुनिया में जाकर पैसे मांगते हैं, हम थाईलैंड मसाज करवाने जा सकते हैं, दैट्स इट। हमारा क्या साइंस के अंदर कंट्रीब्यूशन, लिटरेचर के अंदर कंट्रीब्यूशन, अमन के अंदर कंट्रीब्यूशन, जंगे रुकवाने में कंट्रीब्यूशन, हमारे तो लेनी देनी कोई नहीं है। हम बड़ी मुश्किल से थाईलैंड के मसाज करवा कर आगे डकार मारे, रोटियां खाए, दैट्स इट। हमारी तो सोच यहां तक है ना। आप अंदाजा लगाएं, आप एक तरफ इमरान अहमद खान नियाज़ी को रखें, लिस्ट बनाए, दूसरी तरफ पाकिस्तान के जो सारे बड़े और तुरम खान है, सबके नाम ले ले। मुझे तो डर लगता है, मैं नहीं लेता, मुझे सीरियसली इनसे डर लगता है, मैं इसलिए नहीं लेता। आप नाम ले ले, आप नाम ले। सबसे ऊपर बहुत बड़े को रखें, फिर दूसरे नंबर पे बड़े, फिर तीसरे नंबर के बड़े। कसम खुदा की, मोहल्ले की मस्जिद की टंकी का जो चंदा जमा होता है ना, उस चंदा जमा करने के लिए भी इन्हें नॉमिनेट नहीं करते। दूसरी दफा घर में ये सालन मांगे तो घर वाले गुस्सा हो जाते हैं कि दूसरी दफा तूने सालन क्यों मांगा है। किधर ये, यानी मियां नवाज शरीफ साहब को वही वाली बात है कि ग्वाल मंडी में कोई नॉमिनेट नहीं करता, और इधर नोबेल पीस प्राइज। इट्स अ बिग डील, इट्स अ वेरी बिग डील। खान को मिले या ना मिले, खली वाली गोली मारे, पाकिस्तान का नाम आया है, खान का नाम आया, मेरे और आपके मुल्क का नाम आया। मुझे कोई दहशतगर्द अब कहेगा मैं मारूंगा रपटे उसे कान के नीचे रख के,
کہ بھائی یہ جو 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 نوبیل پیس پرائز ہے یہ دیکھو کس بندے کو ملا ہے, یہ میرے ملک کے بندے کو ملا ہے. چھوڑیں پولیٹکس کو, چھوڑیں باقی سارے ڈراموں کو, یہ میرے ملک کے بندے کو ملا ہے. ہم یہ کہہ سکتے ہیں اب دنیا میں. تو یہ بھی عجیب و غریب قسم کا بندہ ہے عمران خان. یعنی ہارورڈ کے وی سی کے انتخابات ہوتے ہیں, یہ بندہ نومینیٹ ہو جاتا ہے. مارکنڈے کارجو نے کم انٹرویو دیکھ رہا تھا, مارکنڈے کارجو نے جب ہم نے ابھینندن مچھڑ کو چھوڑا تھا اس دوران مارکنڈے کارجو نے حبیب میر صاحب کے شو میں آ کر کہا تھا کہ عمران خان کو گلوبل نوبیل پیس پرائز کے لیے باقاعدہ سے نومینیٹ ہونا چاہیے. اور اب یہ ناروے دنیا کا بہترین ملک, اگر آپ چیک کریں نا لسٹ بنائیں کہ دنیا کے سب سے بہترین ملک کون سے ہیں, وہ اسکینڈینیوین کنٹریز ہیں, ڈنمارک ہو گیا, سویڈن ہو گیا, یہ ناروے ہو گیا. ناروے کی پولیٹیکل پارٹی جن کا الائنس ہے ان کے ساتھ, جنہوں نے نوبیل پیس پرائز دینا ہے, انہوں نے باقاعدہ سے عمران احمد خان نیادی کو نومینیٹ کیا ہے. اب یہ جو نوبیل پیس پرائز ہے یہ ایسے نہیں ہوتا کہ جناب آپ نے روٹیاں زیادہ کھا لی ہیں تو آپ کو یہ پیس پرائز مل جائے گا, یا پھر میں نے اور آپ نے فلمیں زیادہ دیکھ لی ہیں, گانے زیادہ بنا کر ترانے زیادہ جاری کر دی ہیں تو اس کے اوپر نوبیل پیس پرائز ہوگا. آپ کو اسٹیبلش کرنا پڑتا ہے کہ یہ بندہ کھڑا ہے, اس میں کنڈا ہے, اس میں جرت ہے, اس میں دلیری ہے, اس میں ہمت ہے. یو ہیو ٹو اسٹیبلش دیٹ. آپ اسٹیبلش کرتے ہیں تب جا کر یہ نومینیٹ ہوتا ہے. تو گزشتہ 6 مہینوں میں 2-3 سالوں میں اگر میرے ملک کا نام کہیں پر روشن ہوا ہے, یہ بندہ ہے جو جیل کے اندر بند ہے, جس کے اوپر 200 مقدمات ہیں, جس کے اوپر جو 600 دن جیل کے اندر کاٹ چکا ہے, وہ اگین نومینیٹ ہوا ہے. ہم جی ان چیزوں کے نہ ہی عادی ہیں نہ ان چیزوں کے قابل ہیں. سچی بات یہ ہے ہم یہی کچھ کر سکتے ہیں نا, کھایا ڈکار مارے, فلانا بند, فلانا اندر, فلانا نکل گیا, فلانے کو کٹ دیا, فلانے کو مار دیا, فلانا وہاں سے جا کر پیسے مانگ لیے, فلانا آ گیا تو ہم نے یہ کر دیا. That's it. So that's a big deal. I mean, as a پاکستانی جہاں پر بھی ہیں آپ کو فخر محسوس کرنا چاہیے, اور یقین مانیں کہ اس سے میری اور آپ جب ملک سے باہر جائیں گے تو اس میں یقینی طور پر ایک بڑی بہتری آئے گی. دنیا ہمیں ایک بڑے پازیٹیو, کم از کم میں تو تھوڑی بہت انگریزی جانتا ہوں تو میں ٹوٹی پوٹی انگریزی میں یہی بات چیت کروں گا کہ میں جناب اس ملک سے ہوں جس ملک کے بندے کو وہ ملا ہے نوبل انعام ملا ہے جناب, جو امن کا سفیر ہے وہ بندہ ہے. وہ بندہ لہٰذا ہم کوئی بدماش نہیں ہے جی, ہم کوئی جنگیں شنگیں نہیں لڑ سکتے, ہم کوئی دنیا میں فتنہ فساد برپا کرنے نہیں آئے, ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں, ہم دنیا کے ساتھ تعلقات چاہتے ہیں, ہم دنیا میں اٹھنا بیٹھنا جانتے ہیں, ہم روٹی کھانا جانتے ہیں. ٹھیک ہے, ہم تھوڑے سے چلے کلے ہمیں بنا دیا گیا ہے, لیکن ایسی کوئی بات نہیں. ناظرین دوسری طرف بلوچستان, یہ بہت بری صورتحال بلوچستان کے اندر بن گئی ہے, اٹس الارمنگ, اور یہ رپورٹ کرنا ضروری ہے. اب یہ اختر مینگل صاحب نے, سردار اختر مینگل نے باقاعدہ سے اعلان کر دیا ہے کہ جب تک ہماری بچیوں کو, بہنوں کو ریاست بازیاب نہیں کرتی, ہم نہ تو عید منائیں گے اور نہ ہی دھرنا ختم کریں گے. اندازہ لگا لیں ہمارا ایک صوبہ ہے اور یہ پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے, وہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری بچیوں کو نہ چھوڑا گیا, ڈاکٹر ہمارا بلوچ, سیمی بلوچ, اگر انہیں نہ چھوڑا گیا تو ہم عید نہیں منائیں گے. عید نہیں, یعنی گھر میں بچیاں ناراض ہو جائیں تو عید کس کی ہوتی ہے؟ تو کیا ہم لوگ منائیں گے انہیں؟ کیا پھر ہم بلوچستان میں عید ہونے دیں گے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے. اور یہ جو اختر مینگل صاحب کے بلکہ 8-10 گھنٹوں کے جو ان کی ٹویٹس ہیں, یہ سارے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ یہ کیسے کیسے ڈیولپ ہوئے ہیں اور یہ کس طرح سے گئے ہیں, اور یہ اختر مینگل صاحب کیا کہہ رہے ہیں. پھر یہ جو کچھ ایک ویڈیوز آ رہی ہیں کہ جہاں پر انہیں روکا گیا ہے اور بڑی بری حالت ہوئی ہے, تو میں آپ کو بتاتا ہوں. اختر مینگل صاحب ABC سے تقریباً یہ کوئی رات 12 بجے کی خبر ہے. یہ لکھتے ہیں, ہم شدید تشویش اور غم و غصے کے ساتھ اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ لکپاس ٹنل پر بلوچستان نیشنل پارٹی کے قائدین اور کارکنوں پر ریاستی فورسز کی جانب سے شیلنگ کی گئی ہے اور 250 سے زائد کارکنوں کو بلا جواز گرفتار کر لیا گیا ہے. 250 بہت بڑی تعداد ہے. یہ ریاستی جبر, پرامن اور آئینی احتجاج کو کچلنے کے لیے ایک مضمون کوشش ہے. ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری تحریک مکمل طور پر پرامن ہے, مکمل طور پر پرامن ہے, اور ہمارے مطالبات نہایت جائز اور انسانی بنیادوں پر ہیں. ہمارا بنیادی مطالبہ یہ ہے کہ ہماری ماؤں اور بہنوں کو جنہیں غیر قانونی طور پر حراست میں رکھا گیا ہے فی الفور رہا کیا جائے. ان کی رہائی کے بغیر کوئی مذاکرات, کوئی یقین دہانی اور کوئی وعدہ قابل قبول نہیں ہوگا. کارکنوں پر حملے, گرفتاریاں اور ریاستی طاقت کے استعمال سے ہماری آواز کو دبایا نہیں جا سکتا. ہم دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ بلوچ قوم ظلم کے سامنے جھکنے والی نہیں ہے. ہمارا اتحاد, ہمارا عزم اور ہماری قربانیاں اس جدوجہد کی آخری منزل تک ضرور جاری رہیں گی. پھر اس کے بعد چند گھنٹوں بعد انہوں نے 12 گھنٹے پہلے پھر ٹویٹ کیا ہے کہ اگر آپ نے ملک اور صوبے کو چلانے میں اتنی ہی محنت کی ہوتی, یعنی گرفتاریاں ہو رہی ہیں یا ادارے آ رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ جناب آپ کو یہ سب کچھ نہ کرنا پڑتا. پھر اور بہت ساری ویڈیوز آ رہی ہیں اور بہت ساری کیلیں وہ دکھا رہے ہیں باقاعدہ سے. میں اگر آپ کو دکھا سکوں, یہ سڑکوں کے اوپر کیلیں پھینکی جا رہی ہیں تاکہ ٹائرز گاڑیوں کے بسٹ ہو جائے. پھر اختر منگل صاحب لکھتے ہیں, in a shocking and disgraceful attempt to obstruct our peaceful long march, nails have been thrown, یعنی کیلیں سڑک کے اوپر پھینکی گئی ہیں across the road near پیر عمر خزدار. This act not only endangers the lives of the peaceful protesters but also reflect the sheer desperation and the cowardness of those trying to silence our movement. وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ کیسے بزدل ہیں جو کیلیں پھینک کر ہمیں روکنے کی یا ہمارے احتجاج کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں. 11 گھنٹے پہلے انہوں نے پھر ٹویٹ کیا ہے, پھر ان کی ایک تقریر آئی ہے, انہوں نے کہا ہم عید نہیں کریں گے, اور ابھی 8 گھنٹے ہو گئے ان کے حوالے سے کوئی ٹویٹ, کوئی خبر ابھی تک رپورٹ نہیں ہوئی. بلوچستان
اللہ تعالیٰ رحم کرے پاکستان پر. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.